बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी फलसफे, इस्लामी तासुफ और तरीकी शख्सियात की मालूमाती वीडियो में आज हम ख्वाजा उस्मान हारूनी की सीरत और इनके मज़ार की तारीख को बयान कर रहे हैं। तो दोस्तों, ख्वाजा उस्मान हारूनी हिंदुस्तान में इस्लाम के इब्तदाई जदीद वली या सूफी बुजुर्ग थे। शरीफ जिंदगी के जानशीन चिश्ती तरतीब के सिलसिला की 16वीं कड़ी और मुइनुद्दीन चिश्ती के उस्ताद थे। उस्मान हारूनी ईरान के शहर हारून में पैदा हुए। इनकी पैदाइश का साल मुख्तलिफ तौर पर 1096, 1116 और 1131 ईस्वी बताया जाता है। वो अबू नूर और अबू मंसूर के नामों से भी मशहूर हुए थे। जब वो जवान थे तो इनकी मुलाकात चरक नामी सूफी से हुई। इस अंजुमन ने इनकी जिंदगी में एक अहम तब्दीली लाई। नतीजे के तौर पर उन्होंने आला अखलाकी और रूहानी जिंदगी की तलाश करने का फैसला किया। हारूनी ने बाद में चिश्ती हुक्म को एक सूफी और बुजुर्ग शरीफ जंदानी से मुलाकात की और अपने रूहानी शागिर्द के तौर पर दाखिला लेने की दरख्वास्त की। जंदानी ने सर पर 4 किनारों वाली टोपी रखकर इसकी दरखास्त कबूल कर ली। वो वाकई एक अजीम शान और मोहतरम शख्सियत है। हजरत सरकार ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह का तौल खरासान के इस मुकाम से था जिसे बरवान या बारीवान कहा जाता है। इसलिए आपके हारूनी और बारूनी या हरवानी भी कहा जाता है। वो एक अजीम आलम और सन्यासी और अपने वक्त के मुमताज सूफी थे। उन्होंने निशापुर के नामवर उलमा से इल्म हासिल किया और मुख्तलिफ शोबों जैसे हदीस, फिका, तफसीर वगैरह में महारत हासिल की। हजरत सैयदना ख्वाजा उस्मान हारूनी ने बैत रूहानी बैत हजरत ख्वाजा हाजी शरीफ जंदानी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते मुबारक से ली, जो अपने ऐत के अजीम सूफी थे। उन्होंने इंतहाई लगन के साथ अपने काबिल एहतराम रूहानी रहनुमा की खिदमत की और रूहानियत और मार्फत इलाही की राह में तेजी से आगे बढ़े। वो अपनी रूहानी जिदोजहद और इबादत में मुखलसाना नगम के लिए मशहूर थे। वो अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए मुजाहिदा गहरी रूहानी मशकों में मशहूर है और उन्होंने बेपनाह अकीदत के साथ ऐसा किया। रवायत है कि उन्होंने 70 साल तक शदीद मुजाहिदा किया। उन्होंने के दौरान उन्होंने कभी पेट भर कर नहीं खाया, सिर्फ जरूरियात के मुताबिक खाया। अपनी शदीद रूहानी काविशों के बावजूद वो कुरान पाक के एक गैर मामूली हाफिज थे। अपनी दिगर इबादतों के साथ साथ वो कुरान की तिलावत का शौक रखते थे और रोजाना एक खातम शरीफ के मुकम्मल करते थे। सुभान अल्लाह। ये हमारे तमाम काबिल एहतराम हफाज कराम जिन्होंने कुरान हाफिज किया है, इसके लिए एक सबक बनता है जो अल्लाह के इन महबूब बंदों का तरीका था। अगर कोई हाफिज या हाफजा आलम अपने इल्म और क़राअत में हकीकी कामयाबी और बरकत हासिल करना चाहता है तो इसे चाहिए कि वो अल्लाह के इन प्यारों से अल्हाम हासिल करे। सुल्तान अलहंद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के रूहानी पेशवा हजरत सरकार ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह वाकई एक बाबरकत शख्स थे। अल्लाह ताला की बारगाह में इनकी दुआएं जल्द कबूल हो जाती थी। वो मुस्ताजब और दाल के नाम से जाने जाते थे, यानी इनकी दुआएं फौरन कबूल होती थी। इनकी एक खूबसूरत मिसाल यह है कि जब हजरत सरकार ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह अपनी आखिरी आरामगाह में मक्का मुकरमा में होने के लिए कसरत से दुआ करते थे, अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल फरमाई और आज आपका मकबरा मुकद्दस शहर मक्का मुकरमा में है। सुल्तान हिंद ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के लिए दुआएं मांगते वक्त अक्सर फरमाया करते थे कि मेरे इस प्यारे फरजान ने अपने अकीदतमंद शागिर्द का जिक्र करते हुए नहायत खलूस और लगन से मेरी खिदमत की और इसमें कोई कमी नहीं छोड़ी। इसकी खिदमत ऐ अल्लाह इसको बेहतरीन अनामा से नवाज और इसे फजीलत और कुर्ब अल्लाह अता फरमा, इसे औलिया में एक मुमताज मकाम पर फैज कर दे। सुभान अल्लाह। उन्होंने मक्का में जगह लेकर इसकी दुआ की तो इनकी दुआ कबूल हुई। उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि वो अपने अकीदतमंद शागिर्द और अपने शागिर्दों के फख्र हजरत ख्वाजा गरीब नवाज को गैर मामूली फजीलत से नवाज और दर हकीकत अल्लाह ताला ने इन्हें एक मुनफरद फजीलत अता की जो इनके कामल रूहानी रहनुमा की दुआ और हजूर
غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی مخلصانہ پہچان کا نتیجہ تھی۔ انہوں نے انہیں سلطان ہند کے باوقار مقام پر فیض کر دیا۔ یہ مقام واقعی منفرد اور اعلیٰ ہے۔ حضرت سید میر عبد الوہاب بجریامی اور ایک ممتاز قابل احترام روحانی شخصیت ہے۔ وہ اپنی مشہور کتاب سبع سنبل شریف میں درج کرتے ہیں اور بیان کرتے ہیں کہ حضرت سیدنا خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کی فضیلت اور قبولیت اس قدر تھی کہ ان کے نماز کے دوران ایک نادیدہ آواز یہ اعلان کرتی کہ ہم نے آپ کی دعا قبول کر لی، جو پوچھ رہے وہ پوچھ لو۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ جواب دیتے، اے اللہ، میں تیرا قرب تلاش کرتا ہوں۔ پھر آواز آئے گی کہ اے عثمان، میں نے آپ کو ایک ابدی چمک عطا کی ہے، آپ مزید کیا چاہتے ہیں؟ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ عاجزی سے عرض کرتے کہ اے اللہ، اپنے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے گناہ گاروں کو معاف فرما۔ آواز جواب دے گی کہ تیری وجہ سے میں نے اپنے پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے 30,000 گناہ گاروں کو بخش دیا ہے۔ حضرت سید میر عبد الوہاب بلگرامی مزید فرماتے ہیں کہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کو روزانہ 5 مرتبہ یہ بشارتیں ملتی تھیں۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی بلا شبہ ایک عظیم ولی اور صاحب کرامت معجزات کے مالک تھے، مگرچہ یہ مختصر سا واقعہ یہاں بیان کرنا ضروری ہے۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے معجزات کا صحیح معنوں میں مشاہدہ کرنے کے لیے اجمیر شریف کی سیر کرنا چاہیے اور ان کی تابناک کرامتوں کا فیض حاصل کرنا چاہیے، جو 8 صدیوں سے زیادہ عرصہ گزرنے کے بعد بھی ان کے کامل روحانی رہنما کے ذریعے فیض حاصل کرتے رہتے ہیں۔ حضرت سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ اکثر بیان فرمایا کرتے تھے کہ ایک مرتبہ اپنے شیخ کامل کے ساتھ سفر کرتے ہوئے دریائے دجلہ کے کنارے پہنچے۔ بدقسمتی سے اس وقت دریا کے عبور کرنے کے لیے کوئی کشتی دستیاب نہیں تھی۔ میرے مرشد روحانی رہنما نے پھر مجھے آنکھیں بند کرنے کی ہدایت کی۔ چند لمحوں کے بعد انہوں نے کہا، آنکھیں کھولو۔ جب میں نے آنکھ کھولی تو حیران رہ گیا۔ ہم دونوں دریا کے دوسری طرف دریا دجلہ کے کنارے پر کھڑے تھے۔ یہ واقعہ اللہ کے نیک بندوں کی مضبوطی سے پکڑنے اور ان کی منسلک ہونے کی اہمیت پر زور دیتا ہے۔ ایسا کرنے میں سے ہم دنیا اور آخرت دونوں میں زندگی کے تمام پہلو میں ان کی برکات میں حصہ لے سکتے ہیں۔ تو دوستو، انہوں نے یہ واقعہ ایک اور واقعہ ہے کہ نمایاں صلاحیت کی مثال دیتا ہے۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے کبھی ظاہر نہیں کیا کہ یہ ان کی کرامات ہیں۔ ایک دفعہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کا گزر ایک ایسی جگہ سے ہوا جہاں آتش پرست، جنہیں زرتشی بھی کہا جاتا ہے، ان عبادت گزاروں نے گنبد کے ساتھ ساتھ ایک عظیم الشان مندر بنایا تھا جہاں دن رات مسلسل آگ جلتی رہتی۔ روزانہ 20 بڑے لادے جاتے تھے اور یہ جگہ ہر وقت آتش پرستوں سے بھری رہتی تھی۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ ایک دریا کے قریب ایک درخت کے نیچے بیٹھے تو ان کے خادم فخر الدین نے ان کی افطاری روزہ کے بعد کھانا کے لیے روٹیاں تیار کی۔ فخر الدین نے آگ لینے کے لیے آتش پرستوں سے رابطہ کیا تو انہوں نے آگ دینے سے انکار کر دیا۔ فخر الدین حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس واپس آئے اور ان کو حالت سے آگاہ کیا۔ کامل روحانی رہنما اور مرشد حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ نے بذات خود اٹھ کر آتش پرستوں سے رابطہ کیا۔ وہ ان کے رہنما کے پاس گیا جو اپنے 7 سالہ بیٹے کو گود میں لے کر تخت پر بیٹھا تھا، جس کے گرد اس کے پیروکاروں کی آگ کی پوجا کر رہے تھے۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے قائد سے خطاب کرتے ہوئے سوال کیا کہ اس آگ کو پوجنے کا کیا فائدہ ہے جسے تھوڑے سے پانی سے بجھایا جا سکتا ہے۔ اس نے رہنما اور اس کے پیروکاروں پر زور دیا کہ وہ اس خالق کے عبادت کریں جس نے اس آگ کے باقی تمام چیزوں کو تخلیق کیا ہے، بجھانے کے ایک محض مخلوق ہے۔ آتش پرستوں کے رہنما نے جواب دیا کہ آگ ان کے عقیدے میں بہت اہمیت رکھتی ہے، اس لیے وضاحت کی کہ وہ آگ کو اپنے دیوتا کے طور پر پوجتے تھے تاکہ اسے موت کے بعد جلانے سے روکا جا سکے۔ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی عقیدت کی چیلنج کرتے ہوئے مشورہ دیا کہ وہ اپنا ہاتھ آگ میں ڈال کر آزمائیں کہ آیا یہ انہیں بچائے گا یا جلا دے گا۔ آتش پرستوں کے رہنما نے اس خیال کو مسترد کر دیا، یہ دعویٰ کیا کہ
आग की नौयत जलना है और कोई इसके करीब जाने की हिम्मत नहीं करेगा। ये सुनकर हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह ने तेजी से कैद के 7 साल बेटे को अपनी गोद से उठाया और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ा और ये आयत तलावत की। इसके बाद वो इसके मंदिर के अंदर भड़कती आग में चला गया। आतिश परस्त हैरान रह गए और चीखते चलाते रह गए। हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह शोलों में लम्हा भर के लिए गायब हो गए और बेज़र होकर निकले। न सिर्फ इसके कपड़े आग से मुतासर नहीं हुए बल्कि वो धुएं से भी अछूते नहीं थे। हजारों आतिश परस्त इस मौजज़ाती वाक़े को देखने के लिए जमा हो गए थे। करामत मौजज़ा इस मगलूब होकर उन्होंने तौबा की और हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते मुबारक पर इस्लाम कबूल किया। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम कल तक के लिए इजाजत चाहते हैं। कल हम आलम फखरुद्दीन इराकी की सीरत और इनके मकबरा की तारीख को बयान करेंगे। कल तक के लिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।